अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है जी? आप सब ठीक ठाक होंगे? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक। और जी मेरा व्लॉग जो है मॉर्निंग से ही स्टार्ट होता है और मैं सारा दिन की रूटीन शेयर करती हूँ। कल मैं अपना व्लॉग नहीं डाला था तो आज मैं यहाँ पे आपके साथ शेयर करूँगी अम्मी के घर की यादें, सर्दियों की छुट्टियों की, जो कि मुझे कल बहुत याद आ रही थी, बहुत याद आ रही, शदीद किस्म की याद आ रही थी अपनी अम्मी की। वो आपके साथ शेयर करूँगी और उनको याद करूँगी, फिर आज आंखों में पानी लेके आऊँगी और दिल को ख़राब करूँगी। क्या कहते हैं, कल मेरा मूड बहुत ख़राब था, मैंने व्लॉग अपलोड नहीं किया, मेरा दिल ही नहीं कर रहा था। दिल भी कहते हैं जब दिल खुश ना हो, मूड ठीक ना हो तो कुछ करने को दिल ना करे तो बंदा ना ही करे तो अच्छी बात है। इसलिए मैंने कल अपलोड नहीं किया। तो मैंने कहा आज चले करना है, आज कर ही लेती हूँ। आज थोड़ा सा मूड को रिलैक्स किया, ख़ुद को रिलैक्स किया, ख़ुद को ठीक किया और जी मैंने कहा चलो व्लॉग की तरफ आते हैं। और यादें ये कि कल अम्मी की इतनी याद आ रही थी, अम्मी मुझे बहुत याद आ रही थी और मैं दिल कर रहा था बात बात पे रोऊँ और एक दफ़ा बैठ के इतना रो अम्मी की बहुत शदीद किस्म की मुझे याद आ रही थी ना। वो इस वजह से कि जब बच्चों को छुट्टियाँ होती थी तो अम्मी कॉल करती थी और भाई कॉल करते थे जो इस दुनिया में नहीं है, अब्बू कॉल करते थे आ जाओ छुट्टियाँ हो गई हैं बच्चों की, नहीं तू तो साल बाद निकलना होंदा, तू आ जा, छुट्टियाँ हो गई हैं तेरे बच्चों हुण मूँह विखा दे आके। और जब हमने आना तो रास्ते से ही कॉल आनी, अम्मी ने क्या बनाऊँ तुम्हारे लिए, क्या पकाऊँ, क्योंकि लाहौर से जाना होता था, टाइम होता था। अम्मी कहती जब तुम लोग आओ गरम गरम मैं बनाऊँ। अम्मी ने सुबह सुबह उठ जाना, सारी सफाइयाँ करनी, भाभी ने उठ जाना, भाभीयों ने कहना जी आज लाहौरिया ने आना, लाहौरिया ने आना, सबको वेट होता था लाहौरिया ने आना और इतना मज़ा आता होता था। और जब एक कमरे में सर्दी होनी, रात को जब ठंड ज़्यादा हो जानी तो अम्मी ने हीटर लगवा लेना, मैटर सारे रूम में बड़े में बिछा लेने, नीचे जो कहते नहीं वो जुल्ली बिस्तरे बिछा लेने। अम्मी ने कहना लोरियाँ ली लोरी बिस्तरे बिछा लो, तो उधर अम्मी ने कभी गचक बनाने लग जाना, कभी पिनियाँ बनाने लग जाना, कभी हलवा बनाने लग जाना, कभी कुछ ना कुछ चाय के साथ शाम को बनाना, सबने खाना बैठ के खाना, भाभीयों ने भाइयों ने भी आ जाना उधर। और मैंने जाना तो हम तीन बहनें और दो बहनों को मैंने इधर से ही कॉल कर देनी या रास्ते से कह देना तुम आ रही हो उन्होंने कहना हाँ। तो उनको भी होता था जब आएंगी लाहौर से तो फिर हम सारे इकट्ठे होंगे, वो भी तब ही अम्मी की तरफ आती होती थी। हम तीनों बहनें तभी ही इकट्ठी होती थी, भाई भी भाभियाँ भी इकट्ठी हो जाती थी। और इन्हें ना साग का पतीला रात को ही रख देना है पकने के लिए, सुबह नाश्ते में उसके साथ मकई की रोटी बनानी सबके लिए, और फिर साग बच जाना तो कहना मैंने कह देना अम्मी मैं लैके जाना जी, मेरा साग फ्रीज कर देना। दूसरी बहन ने बोलना आहो तू लाड लिया साढ़े वास्ते भी रखना, अम्मी असी भी लैके जाना। तो हमारी जो दरमियान वाली बहन थी सिस्टर थी शुगुफ्ता, तो उसको कहना हाँ ये अम्मी की लाड ली, इन्होंने अम्मी ने आप ही दे देना, बस अम्मी के साथ मजाक करना। हम तीनों बहनें तो एक माँ की थी ना, तो कहना नहीं ये आपकी लाडली है, ये लाडली है, तो ऐसे एक दूसरे को बहनों ने तंग करना और इतना मज़ा आना। अगर अम्मी ने पिनियाँ बनानी तो पहले कह देना अम्मी मेरे वास्ते रखना मैं लैके जानियां ने, तो कोई भी चीज़ बननी तो अम्मी को कह देना अम्मी मेरे लिए तुसी रख लेना मैं नाल ही लैके जानी, क्योंकि घर आके फिर जब हस्बैंड को कहना मेरी अम्मी की तरफ से आई हैं, बड़ी खुशी होती थी। और अम्मी ने इतना कुछ करना ना, बड़ा मज़ा आना। और दिन में सारा दिन छत पे बैठना, धूप में कभी कुछ खाना, कभी माल्टे, कभी मूलियाँ, कभी कोई सब्ज़ी वगैरह जो खाने वाली होती थी रख लेनी, खाते रहना, बच्चों के साथ इंजॉय करना, भाभीयों के साथ इंजॉय करना, भतीजियों ने सूप बनाना, वो घर में होना तो कहना आप भी आए, फूफो आ जाएं सूप पीते हैं, उन्होंने सूप बनाना, भाभीयों ने बैठ के इतनी बातें करनी, इतना हंसना। और हम इतनी माशाल्लाह 4 भाभियाँ, उनके बच्चे 3 बहनें, हम तीनों के बच्चे, अम्मी भाई वगैरह जब इकट्ठे हो जाते तो अम्मी कहती लै 7 ਧੀਆਂ मेरियां तो मेरे घर का ही मेल, मैनू बाहर की जरूरत पैनी है। वो हिसाब कहते अम्मी मेरी कहती होंदी सी विआह ते अगर मैं किसी भी ना सदा मेरे घर का ही मेल बथेरा है, वो हिसाब हो जाता है। इतना चिड़ियाघर बन जाता था ना, बड़ा मज़ा आता होता था एक दूसरे को मजाक करना। भाभियाँ और हम इतनी ओवर हो के एक दूसरे को मजाक करती थी ना कि हंस हंस के हमारी तो बखियाँ दर्द शुरू हो जानी, आंखों से पानी निकलना शुरू हो जाता। जो दरमियान वाली जो मेरी सिस्टर है वो काम में बहुत मसलन तेज़ है माशाल्लाह, हर काम कर लेती हैं, हाँ पिनियाँ बनाना, साग बनाना, हलवे बनाना, हर चीज़ कुकिंग में अम्मी की तरह बहुत बेस्ट थी। उसको काम से होता था, हमने उसको पिनियाँ बनाने पे लगा देना, चल तू पिनियाँ बना सानू खवा, तू मोमोज़ बना। उनकी बेटी जो है ईमान वो मोमोज़ बहुत अच्छे बनाती थी, उसको कहना मोमोज़ बनाओ, उसने मोमोज़ बनाने लग जाना। और जो तीसरे नंबर वाली थी वो सिर्फ मुँह बनाती थी या बातें बनाती थी या बातें करती थी तीसरे नंबर वाली सिस्टर। और ये भाई थे एक दूसरे को मजाक में, हमारे भाई भी ऐसे थे, अल्लाह ये जन्नत नसीब करे। जो भाई फोत हो गया मुझे बहुत मजाक करता होता था। मैंने जो 25 दिसंबर की छुट्टियाँ होनी तो जाना तो वड्डे दिन कहना वड्डा दिन मनान आ गई, जो पेके आ गए वड्डा दिन आ गया इन्हों का, वड्डा दिन मनाना आई है। तो फिर मैंने भी ज़िद्द से ना येलो कलर का ही सूट पहन के जाना, जिसमें येलो कलर होना, सूट पहन लेना या शॉल ले लेनी या कुछ भी होना तो येलो कलर में ही कुछ ना कुछ पहन के जाने का, मैं वड्डा दिन मनाना ही, वड्डी ईद करन आई हूँ।
تو امی کو ایسے کہنا تو سب نے مجھے بھی مذاق کرنا بڑا مزہ آتا تو تھا. یہ جو یادیں ہیں، یہ جو ٹائم ہے جو بندہ یاد کرتا ہے گزر جاتا ہے، بڑا دکھی ہوتا ہے. تو میں کل اسی دکھ میں بس بیٹھی رہی، بس پریشانی، بچوں کو ڈانٹ دیا، ہسبینڈ کے ساتھ چڑچڑاپن، لڑائی. دل کر رہا تھا میں اڑ کے اپنی امی کے پاس پہنچ جاؤں گا، کاش ایسا ہوتا. اب وہ اس دنیا میں نہیں ہے. اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ امی مجھے کال کریں اور کہیں نہیں تو آئی نہیں، تین میں کیا سی آ جا، تو آندھی ہی نہیں، چل منہ دکھایا، تجھے سال بعد بھی نہیں کرو نکل دی. اور لاہور سے جب جاتے جاتے امی نے 2-3 دفعہ کال کر لینی، بھائیوں نے کر لینی، سسٹر نے راستے میں اتنے فون آنے، آپ پہنچے نہیں ہو، کہاں پہنچے ہو، کہاں رہ گئے ہو. اور رات کو اکٹھے ہونا، کھانا کھانا، مذاق کرنا. اور بس جن جن کے گھروں میں یہ کچھ ہے بھی چل رہا ہے وہ تو انجوائے کریں گے. ہمارے امی نہیں ہیں، ماں باپ کے ساتھ ساری رونقیں ہوتی ہیں، بھائیوں کے ساتھ رونقیں ہوتی ہیں. میرے 2 بھائی تو اس دنیا میں نہیں ہیں، اور امی ابو بھی نہیں ہیں، اور یہ ٹائم ختم ہو گیا، اب آنا بھی نہیں ہے. اور ماں کہندے نا ماں پہ آنا پیکے تے داد کے آنا داد کے تے ماں پہ آنا نان کے احساب ہوندا. تو ماں بھابیاں بھی ہیں، بھائی ہیں، اللہ پاک ان کو صحت دے، تندرستی دے، وہ اپنے گھروں میں خوش رہیں. اور مگر وہ اپنے اپنے گھروں میں ہیں تو جو ماں باپ سے رونق ہوتی ہے نا، ایک کمرے میں، بڑے کمرے میں امی نے چارپائی پہ بیٹھے ہونا، سب نے ان کے پاس بیٹھ جانا، ان سے باتیں کرنی. ایک منجی تے امی نے منجی تے رضائی رکھی ہوئی بیٹھے، سارے نے اس منجی تے بھائی امی کہنا نہیں ہائے ہائے میری منجی توڑن لگیاں نے، اسی کہنا ٹوٹے گی تو جان چھٹے گی. بس جی بس کل یہی سارا دن یہی دن. اب دل اتنا خراب ہوتا ہے کہ کاش وہ دن واپس آ جائیں، کاش وہ دن واپس آ جائیں، ماں باپ واپس آ جائیں، ایک دفعہ آ کے ہمیں سینے سے لگا لیں. مگر ایسا نہیں ہو سکتا، ہم نے ان کے پاس جانا ہے، انہیں ہمارے پاس نہیں آنا ہے. بس وہ کل مجھے یاد بہت دن آ رہا تھا. ہاں جی. اور میں کیا کہہ سکتے ہیں، جن کے ماں باپ ہیں اللہ پاک ان کو تندرستی سے دے، اور جن کے نہیں ہیں ان کو اللہ پاک جنت میں اعلیٰ مقام عطا کرے. جی سارا دن کے کام ختم کر کے میری کوشش ہوتی ہے کہ رات کو میں فریش ہو کے نہا کے ہی لیٹی، کیونکہ سارا دن گیس نہیں ہوتی، 6 سے 9 بجے تک گیس آتی ہے اور گیزر میں پانی گرم ہوتا ہے، اور پھر میں نہا لیتی ہوں. میری کوشش ہوتی ہے کہ میں سارے کام ختم کر کے نا فریش ہو جاؤں، مجھے پھر کوئی کام نہ کرنا پڑے. اب میں نہا چکی تھی اور ہائے جی چائے پیوں گی کمبل میں بیٹھ کے، بڑا مزہ آتا ہے. اور ٹک ٹاک چلاؤں گی، انجوائے کروں گی، اب اپنے لیے ٹائم نکالوں گی. اور جی میرے بال اتنے اترتے تھے، جب بھی میں برش کرتی ہوں میرے تو چاٹے نک رہ گئے نے. ہاں جی کی کر سکتے، اترتے تو اتر مگروں لتھن. پھر میں تو وگ لا لاں گی، میں تو اپنے بچیاں دی شادیاں کرنیاں نے. ہاں میں اتنا کچھ کرتی پھر بھی نہیں میرے بال اترنے سے رکتے. میں کہا خیر چلو کوئی نہیں، ہوں تو ون سونیاں وگاں آئیاں نے سوٹاں دے نال میچ کران گے تو ویاواں تے لا لیں گے، ٹینشن نہیں لینی تسی بھی، کی کر سکتے ہیں. ہاں جی میرے کام ختم ہو چکے ہیں، میں برتن دھوؤں گی. اور جی چائے ہے وہ میں ساری ڈال چکی، اپنا کپ میں نے ڈال کے سائڈ پہ رکھا ہے، میں جا کے کمل میں بیٹھ کے ہی پیوں گی. سارے کام ختم ہو گئے ہیں میرے. جی یہ رات کی روٹین تھی جو اینڈ ہو گیا. اللہ حافظ.